अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि आजकल इंडिया के मुख्तलिफ शहरों में लाखों तालिबे इल्म सड़कों पर क्यों निकल आए हैं? आखिर ऐसा क्या हुआ कि जिन हाथों में कलम और किताबें होनी चाहिए थीं, वो एहतजाजी बैनर्स और प्ले कार्ड्स थामे हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। इंडियन एजुकेशन सिस्टम और कौमी सतह के एंट्री टेस्ट में होने वाली इतनी बड़ी धांधली, पर्चे लीक होने की खबरें और मुबैना घोटाले जिन्होंने मुल्क के करोड़ों नौजवानों का मुस्तकबिल रातों रात अंधेरे में धकेल लिया। कौन से ऐसे नेटवर्क्स और बासर लोग थे जो मेहनत कश बच्चों की किस्मत का सौदा कर रहे थे, और जब ये तलबा इंसाफ मांगने सड़कों पर आई तो रियासत ने इनका इस्तकबाल किस तरह किया? नाज़रीन, पुलिस का लाठी चार्ज, गिरफ्तारियों का सिलसिला और इंतजामिया की खामोशी, क्या ये महज चंद इम्तहानात की खराबी है या फिर इंडिया के तालीमी निज़ाम के खोखलेपन की कहानी? इस दस्तावेजी फिल्म में हम खोलेंगे इन तमाम बंद दरवाज़ों को और सुनेंगे उन मुतासर तलबा की सच्ची दास्तानें और दिखाएंगे इस एहतजाज की वो तस्वीर जो मीडिया की नज़रों से ओझल रखी गई हैं। नाज़रीन, इंडिया का तालीमी निज़ाम जो दुनिया भर में अपने बेहतरीन डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और साइंसदान पैदा करने के लिए जाना जाता था, आज तारीख के सबसे बड़े और खौफनाक बहरान की जद में है। मुल्क के हर छोटे बड़े शहर, गली और चौराहे पर गुस्से और मायूसी की लहर दौड़ चुकी है। लाखों तलबा जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के कीमती साल, रातों की नींदें और अपने वालिदैन का खून पसीने का पैसा एक इम्तिहान की तैयारी में झोंक दिया था, आज शदीद गर्मी और बारिशों में सड़कों पर धरना दिए बैठे हैं। ये सिर्फ एक इम्तिहान की नाकामी या चंद हज़ार बच्चों का मसला नहीं है, बल्कि इंडिया के पूरे तालीमी और इम्तिहानी ढांचे पर उठता हुआ एक ऐसा सवालिया निशान है जिसने मुल्क के मुस्तकबिल को हिला कर रख दिया है। नाज़रीन, इस मुल्क का गैर और बेमिसाल एहतजाज की बुनियाद NET-UG और NET-UGC जैसे आला तरीन कौमी इम्तिहानात में होने वाली वसी पैमाने की बेज़ाब्तगियाँ, धोखेधड़ी और पर्ची लीक होने की खबरें हैं। जब इस सवाल के नतीजे सामने आए तो ऐसे अजीबो गरीब और नाकाबिल यकीन हक़ाइक़ ज़ाहिर हुए जिन्होंने तालीमी माहिरीन से लेकर आम शहरी तक सबको हैरान कर दिया। तारीख में पहली बार ऐसा हुआ कि एक ही इम्तिहानी मरकज़ से मुतअद्दिद तलबा ने टॉप किया और गैर मुतवक्के तौर पर 67 तलबा ने 100% नंबर हासिल कर लिए। जिन बच्चों के पिछले टेस्ट सेशन में मामूली नंबर थे वो रातों रात टॉपर बन गए। इस नामुमकिन बात ने तलबा के शक को यकीन में बदल दिया कि पर्चा इम्तिहान से बहुत पहले मार्केट में अफशा हो चुका था और इससे मन पसंद लोगों को बेचा गया था। इस पूरे निज़ाम का मरकजी किरदार और यकीनी किरदार NTA यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, जिसकी बुनियादी जिम्मेदारी मुल्क भर में शफाफ, मनसूफाना और मयारी इम्तिहानात का इनेकाद करना है। लेकिन आज ही एजेंसी शदीद तनकीद और अवामी गज़ब की जद में है। इम्तिहानी पर्चों के वक्त से पहले सोशल मीडिया और टेलीग्राम ग्रुप में वायरल होने, इम्तिहानात के दौरान किसी भी वाज़ेह पॉलिसी के बगैर ग्रेस मार्क्स यानी इजाफी नंबर देने के मुतनाज़े फैसलों और एजेंसी की मुसलसल गैर शफाफ पॉलिसियों ने करोड़ों बच्चों की सालों की मेहनत पर एक झटके में पानी फेरा। जब तलबा ने सवाल उठाए तो इदारे की तरफ से पहले गलतियों को तस्लीम करने के बजाय तकनीकी तावीलात पेश की गई, जिसने जल्दी पर तेल का काम किया। हक़ाइक़ से पर्दा उठा तो मालूम हुआ कि ये सिर्फ चंद लोगों की नादानी नहीं थी, बल्कि इसके पीछे गहरा मुनज़्ज़म और करोड़ों रुपए का तालीमी माफिया का काम था। कोचिंग सेंटर्स का एक मखसूस तबकाती नेटवर्क, एजेंट्स, इम्तिहानी मराकज़ का अमला और डेमोक्रेसी की मिली भगत से एक पूरा सिंडिकेट कायम हो चुका है। तहकीकात के दौरान बिहार, गुजरात और उत्तर प्रदेश में पुलिस ने ऐसे नेटवर्क का पर्दाफाश किया जहाँ इम्तिहानात से महज चंद घंटे कबल तलबा को खुफिया मकामात पर ले जाकर पूरा पर्चा और इसके जवाबात हटाए जाते थे। 50-50 लाख रुपए में इम्तिहानी पर्चों का सौदा किया जा रहा था, जिसका मतलब ये है कि काबिलियत अब मेहनत से नहीं बल्कि जीत की गर्मी से तय हो रही थी। नाज़रीन, जब तलबा ने अपनी आईनी हकूक़ का इस्तेमाल करते हुए नई दिल्ली के तारीखी मकाम जंतर मंतर और दीगर रियासतों की सड़कों पर मुसलमा एहतजाज शुरू किए तो रियासत की जानब से इन्हें हमदर्दी और इंसाफ मिलने के बजाय सख्त तशद्दुद का सामना करना पड़ा। पुलिस ने नहते और पुरअमन तलबा पर बेदर्दी से लाठी चार्ज के, शदीद गर्मी में वाटर कैनन का बेदरी इस्तेमाल किया और सैकड़ों तलबा और इनकी हमायत में आने वाले रहनुमाओं को हिरासत में लेकर जेलों में डाल दिया। हुकूमत और इम्तिहानी बोर्ड ने शुरुआत में इन तमाम संजीदा इल्ज़ामात को महज अफवाह करार देकर मुस्तरद कर देने की कोशिश की, लेकिन तलबा का गम अज़म टूटने के बजाय मज़ीद मजबूत होता गया। नाज़रीन, सड़कों पर बैठे और नारे बनाते
ان نوجوانوں کے مطالبات بالکل واضح اور دو ٹوک ہیں۔ وہ ان تمام متنازع اور متاثرہ امتحانات کو فوری طور پر مسموع کر کے بالکل نئے اور شفاف طریقے سے دوبارہ امتحانات منعقد کرانے کا تو مطالبہ چاہتے تھے۔ اس کے ساتھ ہی وہ NTA کی اعلیٰ ترین سطح پر اصلاحات، تمام گڑبڑ کے ذمہ دار افسران اور مافیا کو عدالت کے ذریعے سخت سے سخت سزا دینے اور مستقبل میں پیپر لیکس جیسے سنگین جرائم کی روک تھام کے لیے ایک سخت اور غیر متنازع قومی قانون سازی کا مطالبات کر رہے ہیں، تاکہ پھر کبھی کسی طالب علم کو مستقبل اس طرح نیلام نہ ہو۔ ناظرین، معاملے کی سنگینی اور ملک گیر کشیدگی کو دیکھتے ہوئے یہ کیس انڈیا کے اعلیٰ ترین عدالت یعنی سپریم کورٹ تک پہنچا۔ سپریم کورٹ نے سماعت کے دوران NTA اور حکومت کو سخت الفاظ میں تنبیہ کی اور کہا کہ اگر امتحانات کی شفافیت میں 0.001% بھی خرابی پائی گئی تو اس پر بغیر کسی رعایت کے سخت ترین الیکشن کیے جائیں گے۔ عدالت کے اس کڑے موقف پر بڑھتے ہوئے عوامی دباؤ کے بعد حکومت کو گھنٹے ٹیکنے بلکہ چند سیکنڈوں میں گھٹنے ٹیکنے پڑ گئے۔ کئی امتحانات کو ملتوی یا منسوخ کرنا پڑا اور معاملے کی گہری تحقیقات ملک کی سب سے بڑی تفتیشی ایجنسی CBI کے حوالے کرنی پڑی۔ ناظرین، ان امتحانات کے نتائج اور ان میں ہونے والی دھاندلی صرف کاغذ کے ایک ٹکڑے یا ڈگری تک محدود نہیں ہے، بلکہ اس کا سیدھا اثر بچوں کی ذہنی اور نفسیاتی صحت پر پڑتا ہے۔ رات دن ایک کر کے پڑھنے والے نوجوان جب اپنے سامنے سفارش اور پیسوں کے بل بوتے پر ناکام لوگوں کو کامیاب ہوتے دیکھتے ہیں تو ان کے پورا نظام اور ریاست سے اعتماد اٹھ جاتا ہے۔ وہ شدید ترین ذہنی دباؤ، مایوسی اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بدقسمتی سے انڈیا میں امتحانی دباؤ اور ناکامی کے خوف کی وجہ سے طلباء کی خودکشی کے واقعات پہلی دنیا میں سب سے زیادہ ہیں، اور اس طرح کے کرپٹ گھوٹالے نوجوان نسل کو خودکشی جیسے دردناک قدم اٹھانے پر مجبور کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ احتجاج صرف چند امتحانات کا مسئلہ نہیں بلکہ یہ انڈیا کے پورے تعلیمی اور معاشی نظام کے اندر پھیلی ہوئی اسٹرینتھ کو بے نقاب کر رہا ہے۔ جب ملک کے سب سے اہم شعبوں جیسے طب اور انجینئرنگ میں بھی میرٹ کو پامال کر کے نااہل لوگوں کو آگے لایا جائے گا تو اس کا نقصان پورے معاشرے کو بھگتنا پڑے گا۔ ایک ایسا ڈاکٹر جس نے پیسے دے کر پیپر خرید کر ڈگری لی ہو، وہ آگے چل کر انسانوں کی جانیں بچائے گا یا ان سے کھلے پیسے لے کر ان کے ساتھ کھیلے گا؟ یہ وہ خوفناک سوال ہے جو اس احتجاج نے انڈیا کے ہر شہری کے ذہن میں ڈال دیا ہے۔ اگر اس تعلیمی مافیا اور انتظامی نااہلی کو جڑ سے اکھاڑ نہ پھینکا گیا تو ملک کی سب سے بڑی طاقت یعنی اس کی باصلاحیت نوجوان نسل کا مستقبل ہمیشہ کے لیے تباہ ہو جائے گا۔ انڈیا کی سڑکوں پر گونجتے یہ نعرے، طلباء کے بہتے ہوئے آنسو اور ان کے ہاتھوں میں اٹھے ہوئے بینر صرف ایک احتجاج نہیں بلکہ ایک روشن، منصفانہ اور پاکیزہ مستقبل کی آخری فریاد ہیں۔ ان طلباء کی یہ جنگ صرف اپنے لیے ایک سیٹ حاصل کرنے کی نہیں بلکہ پورے ملک میں سچائی، محنت اور میرٹ کی بحالی کی جنگ ہے۔ اگر آج ریاست نے ان نوجوانوں کے سوالوں کا جواب نہ دیا اور ان کی آواز کو لاٹھیوں اور جیلوں سے دبانے کی کوشش کی تو یہ صرف ایک تعلیمی نظام کی ناکامی نہیں ہوگی بلکہ یہ پورے ملک کی اخلاقی اور آئینی شکست ہوگی۔ ناظرین، وزیر اعظم نریندر مودی نے اس حالیہ امتحانی گھوٹالوں اور پیپر لیکس کے معاملے پر اپنا سخت موقف اپنایا ہے اور اسے نوجوانوں کے مستقبل کے ساتھ ایک بڑا گناہ قرار دیا ہے۔ پارلیمنٹ میں خطاب اور اپنے بیانات کے دوران انہوں نے کہا کہ امتحانات میں دھاندلی کرنے والوں اور پرچے لیک کرنے والے مافیا کو کسی صورت نہیں بخشا جائے گا۔ انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ حکومت معاملے کی تہہ تک پہنچنے کے لیے تمام ضروری قدم اٹھا رہی ہے، جن میں ملک کی سب سے بڑی تفتیشی ایجنسی CBI کے ذریعے تحقیقات اور مجرموں کی سزاؤں کے لیے فاسٹ ٹریک عدالتوں کا قیام شامل ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے اپوزیشن سے اپیل کی کہ وہ طلباء کے مستقبل کے جیسے حساس معاملے پر سیاست کرنے اور سیاست کے بجائے تعلیمی نظام کو شفاف اور مضبوط بنانے میں حکومت کا ساتھ دیں۔ اگر آپ کو تفصیلی رپورٹ اور سچائی پر مبنی تجزیہ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں اور بالخصوص طالب علموں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسے ہی حقائق پر مبنی اور مستند ڈاکیومنٹری پر اپنا پیارا سا کمنٹ ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔